अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। डियर 9th क्लास स्टूडेंट्स, मैं आपका मंजूर सर आपको आज फिर खैर मकदम करता हूँ अपने उर्दू क्लास में। तो जैसा कि आप जानते हैं, हमने कल पढ़ा दर्द पुष्कर नाथ का लिखा ड्रामा दर्द का मारा, जिसमें हम समझू की दुकान पर एक लड़की आती है खिलौना खरीदने। वही कहानी हम पढ़ रहे हैं समझू के बारे में, कैसे वहाँ पे इसका दुकान हुआ करता था और वहाँ से रेसिडेंट्स अंग्रेज़ रेसिडेंट्स गुज़रते थे और इनके खिलौने बहुत पसंद करते थे। और एक लड़की के बारे में हम पढ़ रहे थे। तो कल हमने जहाँ तक पढ़ा वो है कि समझू और उसका बाप रमज़ान जू, इनका अंग्रेज़ रेसिडेंट्स का और अंग्रेज़ मर्द औरतों का चहेता कारीगर। तो आगे हम इसको पढ़ते हैं इस यहाँ से बहरहाल रमज़ान जू जो कि समझू का बाप हुआ करता था, बहरहाल रमज़ान जू ने अपने बेटे समझू को इस हुनर के तमाम असरार व रमूज़ सिखाए थे और समझू ने आगे चलकर अपने बाप और उस्ताद का नाम रोशन किया। बंड के दुकानदार हलकों में ये बात मशहूर थी कि एक दिन समझू के हाथ से बना हुआ सुनहरी कलगी वाला जंगली मुर्ग देखकर एक अंग्रेज़ कर्नल की जवान लड़की चट्टाख से इसके खरदरे मैले खिचेले हाथों को बोसा दे दिया था। तो कहते हैं कि एक जानवर जंगली मुर्ग को देखकर एक अंग्रेज़ ऑफिसर की बेटी ने इसके हाथों को बोसा दिया था। समझू और ज़्यादा दिनों तक हाजी इस्माइल का कारीगर बनकर न रह सका, क्योंकि समझू बहुत बेहतरीन कारीगर था। लेकिन ये किसके माथा था? हाजी इस्माइल के कारखाने में काम करता था। क्योंकि ये इतना बेहतरीन कारीगर था, वो इसका कारीगर ज़्यादा देर तक न रह सका, क्योंकि चीज़ों के दाम एकदम बढ़ गए थे और इसका आबाई मकान जल चुका था और गीली लकड़ी के कड़वे खसेले धुएं से इसकी माँ को शाही बीमारी लग गई थी। डॉक्टर रॉलिंस की फीस बिलाकाक दर और अहमद जू शहदाद जैसे रईस ही अदा कर सकते थे। समझू माल बनाकर पहले तो मुख्तलिफ दुकानदारों को देता रहा, फिर गगरीबल के हाउस बोटों में रहने वाले अंग्रेज़ों को बेचता रहा। यानी वो पहले जब समझू ने अलग कारखाना बनाया, खुद अलग से काम करने लगा, तो पहले तो वो माल को ऐसे ही बेचता था। फिर गगरीबल आया और वहाँ का जो छोटे छोटे दुकानदार थे उन्हों को अपना माल छोड़ता था। फिर मुल्क आज़ाद होने से पहले गॉर्डन साहब ने बंड पर अपनी सगार एंड कैंडी नामी दुकान बढ़ाकर विलायत वापस चले जाने की ठान ली। जब मुल्क यहाँ आज़ाद हो गया 1947 में, फिर क्या हुआ? फिर बंड पे ही एक दुकान उन्होंने, यहाँ के अंग्रेज़ ऑफिसर ने छोड़ा, गॉर्डन साहब जो थे, तो उनने वहाँ पे एक दुकान छोड़ा और ख़ुद वापस इंग्लैंड चले गए। इत्फाक से ये खाली दुकान समझू को मिल गई, क्योंकि खाली था वो चला गया, तो ये दुकान अब समझू को मिल गया। 5-6 महीनों के बाद इस दुकान पर बोर्ड लग गया, समद एंड सन्स टैक्सी डर्मिस्ट, और ये बोर्ड इतना मशहूर हुआ कि अभी तक विलायत से आने वाले सियाह श्रीनगर में इस बोर्ड को तलाश करते नज़र आते हैं। तो तब से इसकी मशहूरियत कभी ख़त्म नहीं हुई। आज भी अगर अंग्रेज़ यहाँ आते हैं तो इस दुकान को ढूंढने लगते हैं। कुछ समदा की फ़नकाराना महारत का करिश्मा था, कुछ इसकी अनथक मेहनत का नतीजा था। समझो क्या था, इसमें फ़नकाराना महारत भी थी और ये बहुत ही अनथक मेहनत करने वाला था, और कुछ इसकी सादगी पसंद तबीयत का असर था कि समद एंड सन्स की दुकान ऐसी चल निकली कि बड़ी बड़ी दुकानें उसकी रोशनी की चकाचौंध
سے مانند نظر آنے لگی۔ تھوڑے عرصے بعد سمدہ صاحب حیثیت اور صاحب جائیداد تاجروں میں شمار کیا جانے لگا۔ سمد جو پہلے غریب میں زندگی بسر کر رہا تھا، لیکن اب اس کا شمار بڑے تاجروں اور امیروں میں ہونے لگا۔ سمجھو نے اٹھ کر دکان کے اندر اخروٹ کی منکش تپائی پر رکھے ہوئے چیتے کے بچے کی پیٹھ پر پیار سے ہاتھ پھیرا، پھر شیشے کی بنی ہوئی ان آنکھوں کی طرف دیکھا جو اس نے نہایت فنکاری کے ساتھ اس کے چہرے میں فٹ کی تھی۔ تو سمجھو نے ایک دن اٹھ کر جو اس نے اخروٹ کی لکڑی سے ایک چیتے کے بچے کو بنایا تھا، اس کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا، اور اس کے شیشے سے انہوں نے اس کی آنکھیں بنائی تھی، اس پر بھی ہاتھ پھیرا۔ پھر اس کے منہ پر لگائے ہوئے ان بالوں کو دیکھا جو ایک ایک کر کے بہت احتیاط کے ساتھ اس نے 15 دن میں لگائے تھے۔ 15 دن میں اس نے بال لگائے تھے اس کے ایک ایک بال جوڑ کے، پھر وہاں پہ اپنا ہاتھ پھیرا۔ پھر انگلی سے اس کے منہ کے اندر لگائے ہوئے چھوٹے چھوٹے تیز نوکیلے دانتوں کو چھو کر دیکھا، پھر کیونکہ محنت سے بنایا تھا، پھر اس کے دانتوں کی طرف اپنا ہاتھ پھیلایا۔ ہاں، واقعی چند قدم کی دوری پر ہر دیکھنے والے کو چیتے کا یہ بچہ ایسے نظر آئے گا، اور اندر سے سوچا کہ اس طرح جو بھی اس بنٹ سے گزرے گا تو اس کو یہ چیتے کا بچہ ایسا ہی نظر آنے لگے گا۔ جیسے ابھی یہ اپنا داہنا پنجہ آگے بڑھائے گا اور جست لگا کر اس اخروٹ کی تپائی سے کھود پڑے گا، تو دیکھنے والے کو ایسے لگے گا کہ جیسے ابھی یہ اپنا پنجہ کھولے گا اور جمپ مارے گا۔ اس لڑکی کو بھی دکان کے باہر ایسا ہی نظر آیا ہوگا۔ یہ سوچا ہے کہ جو لڑکی آئی، سمجھ جو سوچتا ہے کہ جو لڑکی دیکھ رہی ہے اس کو بھی ایسا ہی لگا ہوگا۔ جب ہی تو وہ دکان میں داخل ہو کر بے حد محتاط انداز میں ڈرتے جھجکتے اس تپائی کے پاس چلی گئی تھی، اور پھر اس کے منہ سے ایک عجیب آواز نکلی تھی جو نہ چیخ تھی نہ کلمہ، حیرت تھا، اظہار انبساط تھا۔ ایک عجیب سی آواز تھی جو شاید ہر بچے کے منہ سے نکلتی ہے جب وہ پہلی بار سورج کو طلوع ہوتے دیکھتا ہے۔ تو جو بچی اس چیتے کے بچے کو دیکھنے آئی، ایک دم سے دکان میں، اور اس کے اندر سے ایک آواز نکلی۔ کیا آواز؟ پھر اس لڑکے نے ڈرتے جھجکتے سمجھو سے پوچھا تھا کہ بیچنے کے لیے ہے یا دکان کی ڈیکوریشن کے لیے؟ تو لڑکی نے بولا اس کو کہ یہ بیچنے کے لیے، یہ چیتے کا بچہ آپ نے بیچنے کے لیے یہاں پہ رکھا ہے یا دکان کی سجاوٹ کے لیے رکھا ہے؟ لڑکی نے اس کی قیمت پوچھی تھی تو سمجھو نے قیمت بتا دی تھی، 2780 روپے۔ تو سمجھو نے اس کی قیمت اس کو بتائی 2780 روپیز۔ قیمت سن کر لڑکی نے کوئی جواب نہ دیا تھا، صرف ایک جھجک کے ساتھ اس چیتے کے بچے کی کمر پر ہاتھ پھیرا تھا اور دکان سے باہر چلی گئی تھی۔ تو قیمت سن کر لڑکی نے کچھ نہیں کہا، صرف اس کی پیٹھ پہ ہاتھ پھیرا اور دکان سے باہر چلی گئی۔ تو فی الحال آج کے لیے ہم اتنا ہی پڑھتے ہیں۔ تو میں آپ کو انسٹرکٹ کرتا ہوں کہ آپ اس کلاس کو بار بار سنیں گے، بار بار حرف بحرف سنیں گے، اور اگر آپ کو کسی بھی جگہ کوئی کنفیوژن لگے، کوئی دقت محسوس ہو تو میسیج بھیجنا مجھے واٹس ایپ گروپ پہ یا مجھے فون کر دینا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، باقی کل۔ اللہ حافظ۔